अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान याकूब खान साहब के साथ व्यू पॉइंट से मैं हूँ ज़ैनब जतोई। नाज़रीन, प्रोग्राम के आगाज़ में बात करेंगे ईरान अमरीका के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी पर। इस हवाले से अमरीका और ईरान की जानिब से जो मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं उस पर बात करेंगे कि आने वाले टाइम में मशरक़ वस्ती में क्या हालात बन रहे हैं, क्या अमरीका ईरान पर हमला करने जा रहा है और ऐसे में पाकिस्तान की पोजीशन कहाँ है, पाकिस्तान आया ईरान का साथ देगा। इस हवाले से मुख्तलिफ किस्म के जो बयानात आ रहे हैं उस पर बात करेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे बांग्लादेश T20 वर्ल्ड कप से बाहर हो गया और अब स्कॉटलैंड जो है इसका हिस्सा बनेगा और इस हवाले से भी बांग्लादेशी टीम के हवाले से, बांग्लादेश के हवाले से मौक़िफ़ पेश किया जा रहा है कि ये बहुत बड़ा जुल्म है इस तरह से ICC की जानिब से जिस तरह से बांग्लादेशी टीम को आउट किया गया है और इसकी जगह स्कॉटलैंड को खिलाया जा रहा है। इस सारे मामले पर बात करेंगे कि PCB के चेयरमैन की जानिब से भी आज बयान दिया गया है, उन्होंने क्या कहा है और पाकिस्तान जो है वो आया T20 वर्ल्ड कप का हिस्सा बनेगा या नहीं, इस पर बात होगी। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में एक माह के दौरान तेल और गैस का तीसरा ज़ख़ीरा दरियाफ्त कर लिया गया है। अब ज़ाहिर है पाकिस्तानी मईशत को इससे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, इस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान, ईरान और अमेरिका के दरमियान जो मामला चल रहे हैं उस पर भी बात होगी। लेकिन ये जो पीस बोर्ड का हिस्सा पाकिस्तान बन चुका है, इस हवाले से मुख्तलिफ चेमोगोइयाँ की जा रही हैं कि पाकिस्तान को इसका हिस्सा बनना नहीं चाहिए था और मुख्तलिफ किस्म की स्टेटमेंट्स आ रही हैं। लेकिन जब अमरीकी सदर के साथ शहबाज शरीफ साहब बैठे थे तो उनकी जानिब से काफ़ी ज़्यादा हमने देखा कि करीबी कुर्बतें भी थीं और मुख्तलिफ किस्म की बयानबाजी अब मीडिया पर की जा रही है। इस मामले पर बात करते हैं। सरदार मसूद खान अक़वाम मुत्तहिदा में साबिक मुस्तकिल मंदूब हैं और सफ़ीर हैं, चीन और अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर हैं और साबिक सदर आज़ाद जम्मू और कश्मीर हैं। सरदार मसूद खान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं जिस तरह से सदर ट्रंप इजलास के दौरान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के पास बैठे रहे और फिर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तरफ इशारा भी किया और पाकिस्तान अब ज़ाहिर है गज़ा पीस बोर्ड का हिस्सा भी बन गया है, इसको किस तरह से देखते हैं आप? ये ऑप्टिक्स हैं और इस किस्म की ऑप्टिक्स जो है डावोस में बिलखुसूस वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के इजलास के दौरान सारी दुनिया में देखा जाता है। उसकी तशहीर हुई है मशरक़ व मग़रिब में। तो ये एक यानी मोस्ट वॉच्ड वीडियो है अलॉन्ग विद अदर हेड्स ऑफ स्टेट एंड गवर्नमेंट ओवर देयर। तो ये तो एक उसका पहलू है। दूसरा ये है कि जो चिमगोइयाँ हो रही हैं या जो तनकीद हो रही है इसके बारे में मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन नहीं था। इसलिए कि एक तो ये है कि जो आपने कहा कि वहाँ जो एक खुशगवार जो ऑप्टिक्स सामने आ रही थी, लेकिन उसके साथ साथ ये भी था कि गुज़श्ता में से पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात बहुत मजबूत हो रहे थे, मजबूत से मजबूत तर होते जा रहे थे। और उसके अलावा ये भी है कि पाकिस्तान को कई किस्म की ज़िम्मेदारियाँ अमेरिका की तरफ से तफवीज़ की गई और पाकिस्तान ने वो निभाई। मिसाल के तौर पर अमेरिका और ईरान के दरमियान गुफ्तगू को आगे बढ़ाया पाकिस्तान ने अमेरिका के कहने पे, और ये सिफाती गुफ्तगू थी। इसी तरीके से दूसरी चीज़ जो है वो ये थी कि मशरक़ वस्ती में पाकिस्तान का किरदार बढ़ा और उसमें अमेरिका की सवाबदीद भी शामिल थी। वो सऊदी अरब के साथ हमारा मुआहिदा हो, म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट हो या और दूसरे जो मामला थे, तो पाकिस्तान की सफारतकारी इस पूरे ख़त्े में और ख़ास तौर से हसास इलाक़ों में बहुत तेज़ी से बढ़ी। और जो तीसरा पहलू था वो ये था कि अक़वाम मुत्तहिदा के आला सतह इजलास लास्ट सितंबर जब हुआ था तो उस वक्त 8 इस्लामी ममालिक ने सदर ट्रंप से अपील की थी, जिसमें पाकिस्तान भी शामिल था, कि वो गज़ा में जंगबंदी करवाएं और मुस्तकिल जंगबंदी के लिए कोशिश करें और वहाँ जो है क़त्ल-ए-आम को ख़त्म करवाएं। तो जुज़वी तौर पर तो वो जंगबंदी हुई, क्योंकि अभी जो इसराइल की तरफ से वायलेशंस जारी हैं, आज तक जो है तकरीबन मैं समझता हूँ 500 के करीब लोग जो है उस जंगबंदी के बाद भी ईरान के जुल्म सितम का और उनके जो है आर्म्ड फोर्सेस के हमलों का निशाना बने हैं और हज़ारों ज़ख्मी हैं। लेकिन उसी के तसलसल में बोर्ड ऑफ पीस बना। पाकिस्तान इसके स्टेक होल्डर्स में शामिल हो गया था, क्योंकि जो 20 नुकाती फार्मूला आया पाकिस्तान ने उसे इंडोर्स किया। जो खलीजी रियासतें हैं या दूसरे दोस्त ममालिक हैं, बिलखसूस इंडोनेशिया और तुर्की, इन ममालिक ने भी उसे इंडोर्स किया। तो इसलिए ये उसका एक तसलसल है। उस वक्त अचानक पाकिस्तान ना नहीं कह सकता था। तो मैं इसके बारे में सरदार साहब, आपने बड़ा तफसील से ये सारा फरमाया। अब ये ज़रा बताइएगा कि एक तरफ तो ईरान के ये मामलात हैं जो अमेरिका के लिए दर्द सर बने हुए हैं, दूसरा अगर अफ़गानिस्तान की बात करें तो अफ़गानिस्तान की जो मौजूदा सूरत हाल है
ایک طرف یہ خبریں آ رہی ہیں کہ وہاں پہ شدید ٹھنڈ ہے، 30 لاکھ لوگ جو ہیں وہ قحط کا شکار ہو سکتے ہیں، وہاں پہ کوئی سہولتیں نہیں ہیں۔ دوسری طرف آپس میں ان کی لڑائیاں چل رہی ہیں، موجودہ افغان طالبان رجیم چینج کی بھی بات ہے۔ تو اس ساری صورتحال پہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکہ کا ری ایکشن کیا ہوگا، اور کیا ایسے معاملات میں اگر امریکہ افغانستان میں کچھ کرنا چاہتا ہے اچھا یا برا، تو اس کے لیے اس کو پاکستان کی کتنی مدد درکار ہوگی؟ اگر آپ اجازت دیں پہلے میں ایران کے اوپر تبصرہ کر لوں کہ جی جو سر، ایران کی ضرور سر۔ صورت جی سر، شور۔ جی تو ایران پر جنگ کے خطرات پھر منڈلا رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے سخت ترین دھمکی دی ہے انہیں ڈابوس میں، انہیں ہم صفائے ہستی سے مٹا دیں گے، اور یہ چیز زبان زد عام ہے امریکی حلقوں میں کہ جو اگلا حملہ ہوگا اس میں جو ان رہبر ہیں سپریم لیڈر ان کو ڈیکیپیٹیٹ کیا جائے گا، اور اس طرف سے جو ہے پاسداران انقلاب ان کی طرف سے بھی بہت، ان کے کمانڈر ان چیف کی طرف سے بھی بہت سخت بیان آیا ہے، اور یہاں تک کہ یہ اس قسم کی دھمکیاں کہ جی صدر ٹرمپ کے اوپر اگر کوئی حملہ ہوا تو کشیدگی اس حد تک بڑھ گئی ہے۔ معاملات کچھ ٹھنڈے ہو گئے تھے، لیکن پھر صدر ٹرمپ نے کہا کہ ایک بہت بڑا آرماڈا جو ان کا جو ابراہیم لنکن ایئر کرافٹ کیریئر ہے اس طرف بڑھ رہا ہے، اس کے پاس جو ہے میسائل سسٹم بھی موجود ہے۔ یہ بھی اشارے کیے گئے ہیں کہ ان کا جو F-35 جو ان کا موسٹ سوفسٹیکیٹڈ فائٹر جیٹ ہے اس کی بڑی تعداد ان کے پاس موجود ہے اس آرماڈا کے پاس، تو حملے کی پوری تیاری موجود ہے۔ اب جو پہلے مطالبات تھے وہ تو کسی حد تک ایران نے پورے کر لیے تھے، کہ ایک یہ تھا کہ جو فوری طور پر جب جنگ ٹلی تھی کچھ دن پہلے، تو اس میں یہ کہا گیا تھا کہ ایران جو قیدی ہیں یا جن کو سزا سنائی گئی ہے ان کو ایکسیکیوٹ نہ کرے، اور جلدی سے ایکسیکیوٹ نہ کرے، اور پھر جو اعداد و شمار ایران نے ابھی جاری کیے ہیں اس کے مطابق کوئی 3100 کے قریب لوگ جو ہے ان مظاہروں کے دوران مارے گئے، جن میں سے وہ کہتے ہیں کہ 2400 کے قریب جو ہے وہ شہداء تھے، وہ بے گناہ تھے، ایرانی تھے، اور باقیوں کا وہ کہتے ہیں کہ وہ دہشت گرد تھے، بلوائی تھے یا رائٹرز تھے۔ تو یہ الگ الگ بیانیے چل رہے ہیں۔ اب یہ جو ہے حد جنگ کا ایک سبب ہوتا ہے، تو اس وقت کیا سبب ہے یعنی امریکہ کی تیاری کا؟ تو امریکہ کے 3 بنیادی اہداف ہیں۔ ایک پہلا یہ کہ وہ ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو ختم کرنا چاہتے ہیں، دوسرے یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ میسائل کے پروگرام کو جو ہے یہ اس کی قطر برہمت کی جائے، اس کو جو ہے کاٹا جائے یا کسی طریقے سے کرٹیل کیا جائے، اس کی رینج کو کم کیا جائے، اور تیسرا یہ ہے کہ ان کے جو حلیف علاقے میں موجود ہیں، وہ یمن میں ہوتی ہیں یا حزب اللہ ہیں یا شام میں جو ہیں، ان کو ختم کر دیا جائے۔ ایران نے جو پہلے معاملے کے سلسلے میں یعنی جوہری معاملات کے اوپر گفت و شنید کے اوپر ہمیشہ آمادگی کا اظہار کیا ہے، لیکن باقی 2 کے اوپر کسی قسم کا انہوں نے کوئی ایسا اشارہ نہیں دیا۔ تو اس میں یہ ایک لمحہ فکریہ ہے اور ہمیں تیار ہونا چاہیے، اس لیے کہ اگر ایران کے اوپر اتنا بڑا حملہ ہو گیا، اگرچہ خلیجی ریاستوں نے صلاح دی ہے امریکہ کو کہ یہ حملہ نہ کریں، لیکن اس کو نظر انداز کر کے امریکہ اور اسرائیل نے دوبارہ سے حملہ کر دیا، اور یہاں ایران میں نظام تبدیل ہو گیا، اس کے بعد حکومت تبدیل ہو گئی تو اس کے بعد جو اس کے اثرات ہوں گے، اس سے فوری طور پر جو پہلی ریاست متاثر ہوگی وہ پاکستان کی ہوگی، اور اس کے لیے تیاری کرنی چاہیے۔ میں مختصراً افغانستان کی طرف آتا ہوں۔ افغانستان بدقسمتی سے وہ ملک ہے جو 1980 سے لے کر اب تک جو ہے کئی بحرانوں کا شکار ہوا ہے، 2 جنگیں لڑی گئیں وہاں، اور ان کی سرزمین جو ہے اس کا ایک چپا جو ہے اس میں افغانیوں کا خون بہا ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ ان کی مدد کی ہے۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں سخت سردی ہے، وہاں ہر جاڑے میں یعنی ہر سردی کے موسم میں اس قسم کا جو ہے بحران پیدا ہو جاتا ہے، انسانی بحران، تو پاکستان مدد کرے گا، اقوام متحدہ مدد کرے گا۔ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ امریکہ بھی مدد کرتا ہے، لیکن آپ نے دوسرا سوال پوچھا تھا کہ جو افغانستان کی سرزمین سے جو دہشت گردی پاکستان کے خلاف آتی ہے، اور پاکستان نے اس کا عسکری جواب بھی دیا ہے اور تمام سفارتی راستے اختیار کیے ہیں تاکہ کسی طریقے سے اس مسئلے کو حل کیا جا سکے۔ تو پاکستان تو افغان عوام کے ساتھ کھڑا ہے، لیکن وہاں جو حکمران ہیں
انہیں بھی جو ہے ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور ہندوستان کے کہنے پہ اور ہندوستان کی سرپرستی میں جو وہاں ٹیررسٹ نیٹ ورکس ہیں ان کو ختم نہیں کر رہے ہیں. ابھی اس کی زد میں چینی بھی آ گئے ہیں اور دوسری قومیتوں کے لوگ بھی آ گئے ہیں. تو یہ جو ٹیررزم کا میکنزم ہے، انفراسٹرکچر ہے، اسے ختم کرنا ہوگا. پاکستان ایک بہت بڑا رول ادا کر سکتا ہے، کیونکہ جتنا پاکستان افغانستان کو جانتا ہے اتنا میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ افغانستان کے حکمران بھی افغانستان کو نہیں جانتے، کیونکہ ہم سن 1980 سے لے کے افغانستان کے ساتھ وابستہ رہے ہیں اور وہاں کے تمام حالات کو جانتے ہیں. تو اس وقت جو ہے اگر ہوشمندی کا مظاہرہ کریں افغانستان کے رہنما، تو پھر جو ہے سر آپ کوئی لیکن صفاتی بات کی کہ پاکستان اہم رول پلے کر سکتا ہے لیکن یہاں پہ ایک اہم زینب ایک اس سے بھی زیادہ اہم معاملہ ہے افغانستان کا. سر یہ جو خبریں آ رہی ہیں کہ انہوں نے ایک سو کارڈ آئین بنا لیا اپنی مرضی کی سزائیں دینے کے لیے اور سلیوری سسٹم کی طرف وہ واپس جا رہے ہیں، انسانی حقوق جو ہیں ان کی پامالی جو ہے ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے کہ کیا اس دور میں کسی بھی ملک میں اس طرح کے قوانین بنا کے اور پھر عمل درآمد کرنا ممکن ہے؟ میں سمجھتا ہوں نہیں ہے، اور اس قسم کے کالے قوانین نہیں بنانے چاہیے. اور میری اپنی ذاتی رائے ہے، میں کوئی عالم دین نہیں ہوں، لیکن اتنا کہہ سکتا ہوں کہ یہ اسوہ حسنہ کے مطابق یا قرآن کی تعلیمات کے مطابق نہیں ہو رہا، کیونکہ اس طریقے سے بلکہ اور جو ہے شریعت کی بدنامی ہوتی ہے. جو شریعت کا نظام ہے، جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات ہیں، اس کے مطابق اگر سیاسی نظام بنایا جائے تو اس میں لوگوں کے حقوق محفوظ کیے جائیں گے، اور جو سزائیں دی جاتی ہیں وہ بھی بہت سوچ سمجھ کے، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ آخری حد ہوتے ہیں جس کے بعد جو ہے اس قسم کی سزا دی جاتی ہے، یعنی جو سنگین سزاؤں کی میں بات کر رہا ہوں. تو اس لیے یہ ہے کہ یہ آپ نے درست فرمایا کہ یہ حقوق انسانی کی واضح خلاف ورزی ہے، اور افغانستان کے عوام میں بے چینی پائی جاتی ہے. ہمارے ساتھ جو ہے حامد کارزائی صاحب کی حکومت یا اشرف غنی کی حکومت، وہ بھی کوئی دوست نہیں تھی پاکستان کی، لیکن ان کے ادوار میں کم از کم یہ اہل افغانستان کچھ آزادی دیکھ چکے تھے. یعنی ان کی خواتین تعلیم حاصل کر رہی تھیں، اس کے بعد جو ہے بچے اسکول میں جائے، بچے بچیاں اسکول جا رہے تھے، اور اس کے بعد میڈیا وہاں جو ہے بہت ہی روباس تھا، بہت ہی پرو ایکٹیو تھا، بہت ہی ویزیبل تھا. وہ سارے کے سارے معاملات ختم ہو چکے ہیں. تو اس طریقے سے مطلب جو افغانستان کی قیادت ہے وہ افغانستان کو قرون وسطیٰ کی طرف نہیں لے جا سکتی. بالکل سر، درست بات آپ نے کہی ہے. سر اس بارے میں بتائیے گا، اب ظاہر ہے ایران امریکہ کے جو تعلقات ہیں وہ نہایت کشیدہ صورتحال اختیار کر چکے ہیں. امریکہ کی تیاری مکمل ہے، اسرائیل بھی تیاری کر چکا ہے. اب جو ایران کی تیاری، ایران کی جانب سے کہا گیا کہ اگر حملہ ہوتا ہے تو یقینی طور پہ ایران جواب دے گا. ایون چینی فوجی، روسی جہاز پہنچ رہے ہیں ایران، اس حوالے سے بھی مختلف خبریں آ رہی ہیں. تو اگر خدا نخواستہ حملہ ہو جاتا ہے ایران پر تو کیا سمجھتے ہیں چین اور روس براہ راست ایران کی مدد کریں گے؟ اور پاکستان کا رول آپ کہاں سمجھتے ہیں؟ پاکستان ایران کے لیے کہاں سٹینڈ کرے گا؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ لاسٹ ایئر جب اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا تھا تو پاکستان نے کہیں نہ کہیں ثالثی کا رول بھی پلے کیا تھا. تو کیا سمجھتے ہیں اس ساری صورتحال میں کیا رول پلے کرے گا پاکستان؟ پاکستان سفارتی راستہ اختیار کرے گا، اور اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق اور امریکہ سے اپنے تعلقات کے مجموعی تناظر میں کوئی پالیسی اختیار کرے گا. میں نہیں سمجھتا کہ چین یا روس کسی قسم کی کوئی فوجی کارروائی کریں گے. لیکن یہ ہے کہ اگر ایران کے اوپر حملہ ہوا، اور جیسا کہ جو اسلامک ریولوشنری گارڈز کے سربراہ نے یہ کہا ہے کہ ان کی جو انگلی ہے وہ ٹریگر پہ ہے، وہ بھی جوابی حملہ کریں گے، تو اس کا کوئی 10-12 ایسے جو امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں اس علاقے میں. سب سے بڑا اڈا جو ہے وہ قطر میں ہے جہاں 10,000 فوجی موجود ہیں، اور اسی طریقے سے باقی علاقوں میں، عراق میں، سعودی عرب میں ہے، دوسری خلیجی ریاستوں میں ہے. سر ایران کی طرف سے جو یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ $20 ارب کا جو ان کا بحری بیڑا ہے امریکہ کا، وہ تباہ کر دیں گے. اسرائیل کے تمام جو شہر ہیں اس پہ ہائپر سونک جو ہمارے میزائل ہیں ہم نے ٹارگٹ کر دیے، سیٹ کر دیے، ہم اسرائیل کے تمام شہر جو ہیں وہ تباہ کر دیں گے. تو یہ ایران کی طرف سے یہ جو دعوے کیے جا رہے ہیں، کچھ تجزیہ کرو کا یہ کہنا ہے کہ شاید ایران جب حملہ یقینی سمجھے تو پہل کر دے یہ سارے کام کرنے میں. کیا ایسا آپ کو دکھائی دیتا ہے کہ ایران خود اگریسو
मूव ले ले? नहीं, ऐसा नहीं होगा। मैं समझता हूँ कि ईरान जवाबी कार्रवाई करेगा, क्योंकि उसके बाद वो खुद मुजरिम बन जाएगा। अभी वो जो है वो एक क्या कहते हैं उसे, मॉरल हाई ग्राउंड पे है। वो ये कह रहा है कि जनाब आप हमला न करें, हमारे साथ जो है मुज़ाकरात करें। और मुज़ाकरात में दो चीज़ें उन्होंने उनका जिक्र किया है। एक जो है वो जौहरी मुज़ाकरात हैं, और दूसरे ये कि माशी मुज़ाकरात जो उनके ऊपर बहुत सी पाबंदियां लगी हुई हैं, माशी पाबंदियां उनसे मुतालिक है। तो अभी तक जो है उनके वज़ीर ख़ारजा ने या उनके कायदीन ने या उनके सदर ने ये नहीं कहा कि हम हमले में पहल करेंगे। लेकिन जिस किस्म के बयानात होते हैं, बाज़ औक़ात जंग में किसी किस्म की कोई, जब ये जंगी सूरत हाल बन जाए तो किसी किस्म की कोई हतमी पेशिन गोई नहीं की जा सकती। तो मैं ये कह रहा हूँ कि जो ईरान ने कहा है ये दावा खोखला नहीं है। यानी ये हो सकता है कि अगर जंग बहुत तूल इख्तियार कर गई तो ईरान का ज़्यादा नुकसान होगा और अमेरिका का कम नुकसान होगा। ये मुझे नहीं मालूम कि वो वाकई वो आमादा तबाह कर सकते हैं या नहीं कर सकते, लेकिन वो उससे पहले अमेरिका को नुकसान पहुंचा सकते हैं, अमेरिकी जाने जा सकती हैं, और उसके बाद खलीजी रियासतें इस हमले की जद में आ सकते हैं। और ये सर बहुत बड़ी खबर है जो आप दे रहे हैं सर। ये तो बहुत बड़ी खबर है कि इसका मतलब ये हुआ कि ईरान जो है वो जिन खलीजी रियासतों में, सऊदी अरब हो या कतर हो या जिन खलीजी रियासतों में अमरीकी अड्डे हैं, आपका कहने का मतलब है कि ईरान वहां पे फिर हमले करके ईरान अमेरिका को नुकसान पहुंचा सकता है। और जो कतर में एयर बेसिस है उनको भी टारगेट कर सकता है। जी जी बिल्कुल। ये पिछली दफ़ा भी जब जंग ख़त्म हुई थी तो आखिरी हमला उसने अल उदैद बेस जो थी उनकी कतर में, उसके ऊपर किया था। लेकिन ईरान ने उससे पहले अमेरिका को भी बता दिया था और कतर को भी बता दिया था कि हम हमला करने वाले हैं, और इसीलिए जो है उस हमले में नुकसानात ज़्यादा नहीं हुए थे। उन्होंने वो एक कलामती हमला किया था। इसके साथ साथ अगर इस किस्म की जंग छिड़ जाती है तो जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज है उसकी नाकाबंदी का ख़तरा है। यानी मतलब ये वो नाकाबंदी कर सकता है और ईरान नाकाबंदी कर सकता है, और उससे जो है तेल की सप्लाई और दूसरी सप्लाई चेन्स जो है बुरे तरीके से मुतासर होंगे, और ये एक आलमी माशी बहरान में भी तब्दील हो सकता है। बिल्कुल, अगर अमेरिका ईरान पर हमला करता है तो यकीनी तौर पर बदनमनी की सिचुएशन जो है वो पैदा हो सकती है और तेल का शॉर्टेज सकता है। बहुत शुक्रिया आपका सरदार मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे और हमें बता रहे थे। नाज़रीन, अभी वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का। ब्रेक के बाद बात करेंगे T20 वर्ल्ड कप बांग्लादेश के बाद और कौन सी टीम आउट होने वाली है, इस पर बात होगी। हमारे साथ ही रहिएगा। वेलकम बैक। नाजरीन, बात करेंगे बांग्लादेश को आईसीसी ने T20 वर्ल्ड कप से खारिज कर दिया है। बांग्लादेश की जानिब से दरख्वास्त भी की गई थी नजरसानी की आईसीसी को, लेकिन उसके बावजूद अब बांग्लादेश को आउट करके स्कॉटलैंड को शामिल कर लिया गया है। इस सारे मामले पर बात करते हैं। आकिब कुरैशी, स्पोर्ट्स रिपोर्टर GNN हमारे साथ मौजूद हैं। आकिब कुरैशी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। किस तरह से देख रहे हैं अब बांग्लादेश की जगह ज़ाहिर है स्कॉटलैंड खेलेगा T20 में, अब पाकिस्तान आपको लगता है कि बांग्लादेश की सपोर्ट में आएगा? चेयरमैन PCB की जानिब से भी कहा गया कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जब पाकिस्तान आएंगे तब इसका ज़ाहिर है फैसला भी किया जाएगा। उन्होंने ये भी कहा है कि ये बहुत बड़ा जुल्म है इस तरह से बांग्लादेशी टीम को T20 वर्ल्ड कप से निकालना। जी बिल्कुल, देखें, बहुत शुक्रिया आपका। ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है जो कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड, मैं इंडियन क्रिकेट बोर्ड इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ICC इज़ इक्वल टू इंडियन क्रिकेट बोर्ड। इसकी ओरिजिनल जो टर्म है वो इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल है, जो कि इंडिया ने खुद बर्बाद की है, और इस बर्बाद करने का जिम्मेदार सिर्फ एक बंदा है, उसका नाम है जे शाह। और इस वक्त वाहिद पाकिस्तान में बंदा है, बल्कि पूरी दुनिया में मोहसिन नकवी उस बंदे का नाम है जिसने पूरे इंडिया की नींदें हराम की हुई हैं। बड़ा तासुबाना किस्म का ये फैसला है। बांग्लादेश के साथ बड़ी ज़्यादती की गई है इंडिया की तरफ से, ICC की तरफ से, कि उनको स्कॉटलैंड को शामिल कर लिया गया और बांग्लादेश का जायज़ मुतालबा उसको नहीं माना गया। इसके बांग्लादेश ने आकिब, आप ये जो गुफ्तगू कर रहे हैं ये तो हमने कई दफ़ा सुनी है, हमारे नाजरीन भी मुख्तलिफ चैनल्स पे ये बात सुन रहे हैं। आप हमें ये बताएं कि आप उस वक्त मौजूद थे जब मोहसिन नकवी साहब मीडिया से बात कर रहे थे, आपने भी उनसे बड़ा अहम सवाल पूछा, तो ये बताएं उस वक्त वहाँ पे फील क्या थी, मोहसिन नकवी साहब की बॉडी लैंग्वेज क्या थी, उन्होंने ऑन कैमरा या ऑफ कैमरा क्या गुफ्तगू की, ज़रा ये बताएं। जी बिल्कुल इमरान साहब, जिस तरह मोहसिन नकवी साहब आए तो वो एक शॉप की ओपनिंग के लिए थे जो कि PCB की से रिलेटेड थी, लेकिन वहाँ पे मामला कुछ टेढ़ा इसलिए हो गया कि वहाँ पर जब मोहसिन नकवी साहब से सवाल जवाब शुरू हुए और उनकी बॉडी लैंग्वेज
बड़ी पॉजिटिव थी, बड़ी एग्रेसिव थी और एक क्लैरिटी नज़र आ रही थी उनकी बॉडी लैंग्वेज में कि उनके पास एक स्टांस है प्रॉपर किस्म का, और ऐसा लग रहा था कि उनको बड़े घर से जो है वो एक हदायत की गई हैं, उनको ग्रीन सिग्नल मिला हुआ है कि आपने खुल के खेलना है और बांग्लादेश जो कि हमारा हमसाया दोस्त है उसके साथ खड़े रहना है, जो कि पहले भी मोहसिन नकवी साहब ने स्टांस ये लिया हुआ था। अब चूंकि बात एक बार फिर हुकूमती लेवल पर चली गई है, अब मोहसिन बात ये है कि आपने जो कहा, लेकिन मेरी जो इन्फॉर्मेशन है हमारे वाकफान हाल के मुताबिक तो आज जो गुफ्तगू की वहाँ पे मोहसिन नकवी साहब ने और जिस तरह से उन्होंने बताया कि आखिरी फैसला हतमी फैसला वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ ने करना है, तो हमारे वाकफान हाल का तो ये कहना है कि मियाँ शहबाज शरीफ की अभी तक मोहसिन नकवी साहब से जो इस मौजू पे बात हुई है उस पे मियाँ शहबाज शरीफ का बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बड़ा क्लियर और सॉलिड स्टांस है। वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान को इंडिया के दबाव में किसी तरह से भी नहीं आना चाहिए, और ना सिर्फ ये कि इंडिया के दबाव में नहीं आना बल्कि पूरी दुनिया के सामने हिंदुत्व का जो गिनौना चेहरा है, और ख़ास तौर पे अमित शाह के बेटे जो वहाँ पे कर रहे हैं और जिस तरह से आईसीसी को गंदा कर रहे हैं और जिस तरह से इस जेंटलमैन गेम को वो डर्टी गेम में तब्दील कर रहे हैं, तो इस पे वज़ीर आज़म तो बड़े क्लियर हैं, उनका मैसेज लाउड एंड क्लियर है कि पाकिस्तान पूरी तरह से बांग्लादेश के साथ खड़ा है। तो क्या आप समझते हैं बतौर एक स्पोर्ट्स रिपोर्टर के कि पाकिस्तान की इस पॉलिसी के बाद पाकिस्तान भी इस T20 वर्ल्ड कप का बाइकआउट कर सकता है? देखें इमरान साहब, बड़ी ये इंपॉर्टेंट बात है कि बाइकआउट कर सकता है कि नहीं कर सकता, क्योंकि इसके कॉन्सिक्वेंसेस डिफरेंट हैं। पाकिस्तान इसमें डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है। हम जब डायरेक्टली इन्वॉल्व थे, जब 10 मई आपने देखा, जिसका आज मोहसिन नकवी साहब ने जिक्र भी किया, जिसमें उन्होंने कहा कि हम जब हमने 10 मई को जो हमने किया था उसके बाद हमने फैसले का नहीं देखा, तो अब हम जो करेंगे वो भी हम किसी किस्म का इंतज़ार या किसी किस्म का प्रेशर बर्दाश्त नहीं करेंगे। चैम्पियंस ट्रॉफी 2025 की तरफ आपको लेके जाऊँ, तब यहाँ पर जो है वो इंडियन क्रिकेट बोर्ड ने अपने हमेशा की तरह अपने जो करतूत थे वो सामने दिखाए थे, उसमें पाकिस्तान डायरेक्टली इन्वॉल्व था। और इंडियन मीडिया भी उस वक्त यही कह रहा था कि मोहसिन नकवी जिस तरह सारे मामला को लेके चल रहे हैं, ये बड़ा ही एक जानदार और दबंग किस्म के चेयरमैन आए हैं। तो मोहसिन नकवी ने जो आज सारी बात की है उससे एक पैगाम वाज़ेह है कि किसी किस्म का प्रेशर या किसी किस्म का कोई भी दबाव बर्दाश्त नहीं करना। लेकिन यहाँ पर यह बात हमें समझाने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान इस सारे मामले में डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है। पाकिस्तान एक मुल्क के साथ खड़ा है, अपने ब्रादर मुल्क के साथ। देखिए, पाकिस्तान अगरचे डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन देखें पाकिस्तान क्रिकेट के बगैर आईसीसी की कोई हैसियत नहीं है। अब भी देखें ब्रॉडकास्टर्स ने क्या कहा है। ब्रॉडकास्टर्स तो ये कहते हैं कि अगर पाकिस्तान और इंडिया का मैच नहीं होता, खुदा न खास्ता पाकिस्तान अगर इनकार कर देता या बाइकआउट कर देता है, तो ब्रॉडकास्टर्स तो कहते हैं साढ़े पैसे वापस करो। अब मामला ये है कि पाकिस्तान और इंडिया का एक मैच एक तरफ और बाकी पूरा टूर्नामेंट एक तरफ, तो क्रिकेट जो कि 100% बिजनेस बन चुका है, कमर्शियल गेम बन चुकी है, तो क्या आईसीसी ये अफोर्ड करेगा इतना बड़ा नुकसान? नंबर 1। और नंबर 2, जब पाकिस्तान को अपनी अहमियत का पता और ख़ास तौर पे बनियानुल महसूस के बाद इंटरनेशनली पाकिस्तान की इज़्ज़त और वक़ार में जो इजाफा हुआ है, तो आप क्या समझते हैं कि आईसीसी के लिए पाकिस्तान को इग्नोर करना? क्योंकि एक बात आप ज़हन में रखें, आप बार बार जो चैम्पियंस ट्रॉफी 25 का जिक्र कर रहे हैं, तो इंडिया अगर मुतालबा करे कि हमने पाकिस्तान नहीं आना तो आईसीसी फ़ौरन मान ले, और बांग्लादेश के तो पाकिस्तान आईसीसी उस पर डट जाए और कहे हम स्कॉटलैंड को शामिल कर देंगे, तो ये इतनी बड़ी नाइंसाफ़ी, इस पर दूसरे ममालिक कुछ नहीं कहेंगे। सर, दूसरे ममालिक के कहने पे डिपेंड करता है, क्योंकि उनका रेवेन्यू सबसे बड़ा अनफॉर्चुनेट है। इंडिया की मार्केट बहुत बड़ी है। अभी आपने ब्रॉडकास्टर्स की बात की, तो ब्रॉडकास्टर इस वक्त इंडिया का नंबर 1 बिजनेसमैन है, जिसका नाम मुकेश अंबानी है। वो ही ये चाहता है, उसने 2 महीने पहले इंडियन क्रिकेट बोर्ड के जो सेक्रेटरी हैं देवजीत साइकिया, उनसे मुलाकात की और उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और इंडिया को एक ही ग्रुप में रखा जाए ताकि हमारा जो रेवेन्यू है वो ज़्यादा किया जाए। लेकिन वो बात आईसीसी ने नहीं मानी, लेकिन फिर भी उनका वर्ल्ड कप का मैच 15 फरवरी को जो है रखवाया कोलंबो में। इंडियन का मसला ये है कि वो खेलने पाकिस्तान से खेलने
मैं समझता हूँ पाकिस्तान से खेलने नहीं, पैसा बनाने के लिए पाकिस्तान के पास चले जाते हैं, लेकिन जब वही चीज़ अपने घर में आती है इनके, तो इनके रातों की नींदें हराम हो जाती हैं, इनको दिन में तारे नजर आने शुरू हो जाते बता रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि पाकिस्तान जो है नहीं जाएगा, T20 वर्ल्ड कप का हिस्सा नहीं बनेगा, और जो हिंदुत्व सोच है भारत की और खेलों के मैदान में भी सियासी असर नजर आता है। तो आपको क्या लगता है कि अब जय शाह कुछ भी कहें या मोहसिन नकवी कोई भी फैसला करें, लेकिन जो सियासत का रंग है वो क्रिकेट में है, तो किस तरह से मामला आगे बढ़ेगा जब इस किस्म की नफरत अंगेज सोच हो भारत की? और दूसरा आकिब, इसमें ये चीज़ भी शामिल कर ले खास तौर पे कि खबरें तो ये भी हैं, खुद इंडियन बहुत सारे तजिया कर ये कह रहे हैं कि मुकेश अंबानी और अमित शाह ये आपस में इनका इनक्लाइन है, बिजनेस के भी इनके कुछ मामलात हैं। तो अगर इस तरह से होगा कि एक बिजनेसमैन जो ब्रॉडकास्टर भी हो और उसके ताल्लुकात जाके आईसीसी के चीफ से भी उस तरह से मिलते हों, डांडे मिलते हों, तो इस पे फिर सियासत का रंग तो गालिब आएगा। देखिए इमरान साहब, सियासत का रंग गालिब आएगा नहीं, मैं समझता हूँ कि सियासत ही हो रही है। ये वर्ल्ड कप नहीं हो रहा, मुसलसल तीसरा टूर्नामेंट है आईसीसी का जो कि सियासत ज़दा हुआ है, और उसका सिर्फ रिस्पॉन्सिबल एक ही मुल्क है, वो है इंडिया। आप चैंपियंस ट्रॉफी उठा के देख लें, उसके बाद वुमेंस वर्ल्ड कप उठा के देख लें, और अब जो है ये T20 वर्ल्ड कप, ये भी सियासत ज़दा हो चुका है। तो इंडिया कभी भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से इतना स्ट्रॉन्ग स्टांस आएगा। अब ये जो नफरत की बात अभी की है, ये नफरत का बीज मोदी जी ने खुद बोया है। आपको याद होगा 2023 का वर्ल्ड कप, जब पाकिस्तान की टीम इंडिया वर्ल्ड कप खेलने गई थी, नजम सेठी साहब उस वक्त चेयरमैन थे पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के, उनको ज़बानी यकीन दहानी करवाई गई थी कि आप अपनी टीम जो है हमारे घर भेजें, उसके बाद इंडिया भी पाकिस्तान का टूर करेगी। लेकिन बात ये, खबर तो ये है, मैं अपने नाजरीन के साथ भी ये खबर शेयर कर दूं और आपके साथ भी, हमारे वाकफान हाल का ये कहना है, वजीर आजम हाउस में जो हमारे वाकफान हाल हैं उनका ये कहना है, जो वजीर आजम के इंतहाई करीबी लोग समझे जाते हैं, उनके मुताबिक ज़ैनब मामला इस हद तक ख़राब हो चुका है कि मुकेश अंबानी और दूसरे लोग जिन सब कुछ यहाँ पे स्टेक पे लगा हुआ है, उन्होंने यूएई, कतर और पाकिस्तान के दोस्त ममालिक को इन्वॉल्व किया है, और अपने गुड ऑफिसेस इस्तेमाल करते हुए उन्होंने यूएई से भी दरख्वास्त की है कि देखें अगर दुबई में भी मैच होते हैं तो पाकिस्तान और इंडिया का मैच देखने ही आवाम आती है, लिहाजा आप अपने ताल्लुकात इस्तेमाल करते हुए मियाँ शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल पाकिस्तान से ये रिक्वेस्ट करें कि वो आईसीसी की टूर्नामेंट से बाइकआउट ना करें। अब जब बैनुल-अक़वामी सतह पे हमारे जो दोस्त ममालिक हैं, हमारे ब्रदर ममालिक हैं, उनके हुक्मरान अगर ये रिक्वेस्ट करते हैं तो फिर पाकिस्तान के लिए इससे बाइकआउट करना तो खासा मुश्किल हो जाएगा। लेकिन क्या ऐसी सूरत हाल में भी हम बांग्लादेश के लिए मज़ीद कुछ कर पाएंगे? और आकिब ये भी बताइएगा, जिस तरह से बांग्लादेशी टीम को अब निकाल दिया गया है, अब बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के पास क्या ऑप्शंस हैं? पहले उन्होंने आईसीसी को दरख्वास्त दी, नजरसानी की, वो उन्होंने मुस्तरद कर दी। अब क्या इंटरनेशनल कोर्ट का रुख कर सकता है, आर्बिट्रेशन स्पोर्ट की तरफ दरख्वास्त दायर कर सकता है? बांग्लादेशी टीम दरख्वास्त दायर करेगी, और क्या आपको लगता है कि रीइंस्टेट हो सकती है, बहाल हो जाएगी बांग्लादेश की टीम? देखें, आईसीसी ने अब तो ऑफिशियल ऐलान कर दिया है कि स्कॉटलैंड को शामिल किया। बांग्लादेश के पास ऑप्शन कुछ नहीं रह गया, ऑप्शन अब उनके पास सिर्फ इंतज़ार का है, क्योंकि जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी के पास मामला भेजने का एक ऑप्शन था बांग्लादेश के पास, वो गुज़श्ता रोज़ उन्होंने आईसीसी को ख़त लिखा था और आईसीसी ने ये कहकर उसको रिजेक्ट कर दिया था कि इस सारे मामले पर आईसीसी के पास किसी किस्म का जो है वो कानून मौजूद नहीं है, इसलिए आपकी जो एप्लीकेशन है उसको रिजेक्ट किया जाता है। जिसके बाद बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने अपनी हुकूमत से रब्ता किया और हुकूमती लेवल पर ये फैसला किया गया कि हम अपना जो स्टैंड, जो हमारा जो स्टांस है उसी पर खड़े रहेंगे और बायकॉट की तरफ जाएंगे। अब इसके आफ्टर फैक्ट बांग्लादेश के लिए यकीनन काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो सकते हैं, लेकिन बांग्लादेश ने एक एग्जांपल सेट कर दी है कि उन्होंने अपने जो वैलिड उनका स्टांस था और जिसको पूरी दुनिया इस वक्त सराह रही है, आल्दो के कई जो गोरे मुल्क हैं, ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड, इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड, साउथ अफ्रीका बोर्ड, न्यूजीलैंड बोर्ड, वो डायरेक्टली इसकी तारीफ नहीं कर रहे, लेकिन उनके अंदर भी बांग्लादेश के स्टांस की काफ़ी तारीफ की जा रही है कि बांग्लादेश ने जो कहा वो करके दिखाया, इस बार इंडिया के सामने नहीं झुके। आल्दो के आईसीसी की अगर बात करूं तो आईसीसी में इस वक्त 90% जो है वो जय शाह के दोस्त भर्ती हुए हैं, जिसके सीईओ जो है वो जय शाह के दोस्त हैं, जिसके मार्केटिंग के हेड जय शाह के दोस्त हैं। अगर पाकिस्तान भी बाइकआउट करता है तो यकीनी तौर पे आईसीसी की जो पोजीशन है उसको भी नुकसान होगा और फिर माली तौर पर भी भारत को नुकसान हो सकता है। बहुत शुक्रिया आपका। आकिब कुरैशी हमारे साथ मौजूद थे, हमें बता रहे थे। अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान अपना मौक़िफ़ आगे जाके कैसे पेश करता है। नाज़रीन, इसी के साथ प्रोग्राम
میں ہم بریک شامل کرتے ہیں. بریک کے بعد بات کریں گے معدنیات اور توانائی کے شعبے میں متعدد ممالک کی بڑھتی ہوئی دلچسپی خوش آئند ہے. اس پر بات ہوگی, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین, پاکستان میں معدنیات کے میدان میں بڑی سرمایہ کاری ہو رہی ہے. پچھلے ایک ماہ میں تیسرا بڑا ذخیرہ جو ہے وہ دریافت کر لیا گیا ہے اور پاکستان جو ہے وہ معدنیات میں بھی خود کفیل ہوتا دکھائی دے رہا ہے. اس پر بات کرتے ہیں. عبدالحنان گلوبل مائننگ ایکسپرٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. عبدالحنان صاحب, شکریہ آپ کے وقت کا. کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, بہت بڑی کامیابی ہے پاکستان کے لیے, ایک ماہ میں تیسرا بڑا ذخیرہ دریافت کر لیا گیا ہے, اس کی ڈیٹیلز کیا ہیں, اس بارے میں بتائیے گا. تھینک یو زینب. دیکھیں, یہ سیم فیلڈ ہے برگزائی X1 جس میں یہ تیسری ڈسکوری ہے. اور ہوتا یہ ہے کہ جب ایک ویل میں کوئی نئی فائنڈنگ آتی ہے تو ایک ہی ویل میں ڈفرینٹ لیول پہ ڈفرینٹ ریزروائر لائی کر رہے ہوتے ہیں. سب سے پہلے یہاں پہ جو ڈسکوری ہوئی تھی وہ ٹرائیسی گیج میں کنگیلی فارمیشن میں ڈسکوری ہوئی تھی. اس کے بعد اس سے جو ینگر یونٹ ہے جوریسک ایج دتا فارمیشن. ابھی ریسنٹ انہوں نے ریزروائر جو بریک کیا ہے وہ جوریسک ایج کے سمانسک فارمیشن ہے اور جس میں تقریباً 8.15 ملین اسٹینڈرڈ کیوبک فیٹ آف گیس ہے اور اسی طرح تقریباً 33,000 to 3,100 بیرل آئل پر ڈے ہے. تو یہ بڑا اچھا پورٹ فولیو اوپن ہوا ہے نشپا فیلڈ میں, جو کہ یہ ایک بہت پرانی فیلڈ ہے جس میں تقریباً OGDC کا ورکنگ انٹرسٹ ہے, GSPL اور PPL کا میوچل شیئر ہے. اور اس میں کہ یہ 14th ویل ہے اور یہ فرسٹ سلانٹ ویل تھا جس میں یہ تیسری بڑی ڈسکوری ہے یہ. سو یہ جو چھوٹی چھوٹی جو ڈسکوریز ہیں یہ ڈیفینیٹلی رومز اوپن اپ کرتے ہیں. کوہارٹ ہمارا ایک بہت میچور بیسن ہے اور اس بیسن میں بھی بہت سے پراسپیکٹ پڑے ہوئے ہیں اور جوریسک آلریڈی پہلے پروڈیوس کر رہا ہے, پیلیوسین ایج کی جو راکس ہیں. لیکن یہ جو ڈسکوری ہے جس میں اولڈر جو ریزروائر لیول لائی کر رہے ہیں یہ ایک نیو چیپٹر اوپن اپ کرے گا. اور اسی طرح سندھ میں بھی ہم نے دیکھا ہے. عبدالحنان صاحب بڑی معذرت ساتھ آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. دیکھیں, آپ جو باتیں کر رہے ہیں نا علمی طور پہ اور یہ بڑی ایتھینٹک باتیں ہیں, لیکن ہم جیسے جو عام پاکستانی ہیں خاص طور پہ وہ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ خوشخبریاں کیا ہیں. دیکھیں, ایک مہینے میں اب یہ جو اگر دیکھتے ہو مجموعی طور پر یومیہ 9,480 بیرل خام تیل حاصل ہو رہا ہے ان سے, اور اس کے علاوہ پھر ہر مہینے 4-5 کامیابیاں مل رہی ہیں, خوشخبریاں آ رہی ہیں. ایک طرف کہا جا رہا ہے جی برطانیہ آ گیا, دوسری طرف کہا جا رہا ہے آذربائیجان آ گیا ہے, چین کی خوشخبریاں ہیں, تیل اب یہاں نکل رہا ہے. کوئی ایسی خوشخبری سنائیں کہ اس کا مطلب یہ ہے, اگرچہ ہمیں اندازہ ہے کہ یہ کام سارا ٹائم ٹیکنگ ہے, لیکن کیا یہ چیزیں جو ہیں واقعی ممکن ہے کہ پاکستان میں تیل سستا بھی ہو اور ہم کسی دن جو ہے خود کفیل بھی ہو جائیں؟ کیونکہ بعض لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں ماہرین کہ سعودی عرب اور ایران سے کی طرح ہمارے ہاں بھی بڑے ذخائر موجود ہیں. بالکل. دیکھیں, خوشخبریاں تو ملتی ہیں ٹائم کے ساتھ ساتھ, لیکن پریکٹیکلی اگر دیکھا جائے ہمارے کچھ ایسے ریجنز ہیں جس میں ایک آف شور کا ریجن ہے جس پہ تمام آئل اینڈ گیس کمپنیز اس وقت ورکنگ انٹرسٹ کے ساتھ کام کر رہی ہیں. اور ہمارا کوہارٹ کا اور جو کوہارٹ کے نارتھ ویسٹ ایریا ہے یہ ایک ایسا پوٹینشیل ایریا ہے جس میں کافی بڑے پراسپیکٹ پڑے ہوئے ہیں. اور تیل کا سستا ہونا, دیکھیں جو یہ چھوٹی چھوٹی ڈسکوریز ہیں ہماری جو نیشنل ڈیلی کی ڈیمانڈ ہے اس کو تو میٹ اپ نہیں کر رہی. اس لیے جو نیشنل گریڈ میں ہماری ریفائنریز ہیں, کچھ ہم خام تیل باہر سے امپورٹ کرتے ہیں, باقی ہماری لوکل کنزمپشن ہے جو ہم ایکسپلور کر کے نیشنل گریڈ میں ایڈ آن کرتے ہیں. یہی کیس گیس کا ہے. اور اسی لیے بھی ریسنٹلی جو پاکستان کا ایک پورٹ فولیو ہے سعودی انویسٹمنٹ کے ساتھ, جو پاکستان کی اسپیسیفکلی پاکستان ریفائنری لمیٹڈ ہے, وہ تقریباً ایک انویسٹمنٹ پریکیور کر رہا ہے 4 to 5 بلین روپیز کی US ڈالر کی, کہ اس ریفائنری کے ساتھ جو ہماری ڈیلی پروڈکشن ہے 50,000 بیرل پر ڈے کی اس کو تقریباً اپ گریڈ کیا جائے 100,000 بیرل پر ڈے. اور اس میں جو پیٹرولیم منسٹر ہیں ان کی جو بات ہوئی ہے, اور یہ بیسیکلی ہماری کروڈ کی پروسیسنگ کو انکریز کرے گا. تو اگر ہمارا کروڈ آئل کی ڈیلی پروڈکشن میٹ اپ ہوتی ہے, یہ ایک پوائنٹ ہے کہ جس میں آنے والے ٹائم میں اور جس طرح ڈسکوریز ہو رہی ہیں ہائیڈرو کاربن کی گلوبل مارکیٹ میں جو پرائز ہے وہ کم ہو اور ہمیں کچھ اس طرح کا ایک لیوریج ملے عوام کو کہ یہ اس کی پرائسز کم ہوگی. کیونکہ آنے والا جو ٹائم ہے اس میں دیکھیں سارا کام ہو رہا ہے کہ جو انوائرمنٹ فرینڈلی ہے جس کو یورو وی کمپلائنٹ فیولز کہتے ہیں, اس سے ظاہر افسر پاکستان کو فائدہ ہوگا. ہاں جی, لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ $35 تک تیل کی قیمت لے آئیں گے. تو اگر $35-40 تک ہو جاتا ہے تو اس سے پاکستان کو کتنا فائدہ ملے گا؟
اور ڈیوورس میٹنگ میں خطاب کرتے وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی کہا ہے کہ معدنیات کے شعبے میں بڑی سرمایہ کاری ہو رہی ہے. تو یہ بھی بتائیں کہ پاکستان میں معدنیات میں کہاں کہاں اور کتنی سرمایہ کاری ہو رہی ہے, اس بارے میں بھی کوئی ڈیٹیلز ہیں تو وہ بھی شیئر کریں ہمارے ناظرین کے ساتھ. بالکل. دیکھیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کا نے جو بیسیکلی وینزویلا کے ساتھ جو بھی مسئلہ ہے, ون آف دا لارجسٹ کروڈ پروڈیوسنگ ہے, اور یو ایس کی جو امپورٹ ہے وہ اس کی ایک اپنی انڈیجینیس ہائیڈرو کاربن کا ریسورس ہے, پھر کینیڈین مارکیٹ ہے, وینزویلا ہے. تو آنے والے ٹائم میں ڈیفینیٹلی انہوں نے ایک ورکنگ کی ہے, وہ تو اس کو میٹ اپ کریں گے. پاکستان کے حوالے سے زینب ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی ریسنٹلی چائنا جو ہے وہ لک فارورڈ کر رہا ہے کہ اس سیکٹر میں آنے کے لیے موو کر رہا ہے, اور جو چائنیز سیکٹر ہے وہ مائننگ میں, جیم سٹون میں بہت بڑی انویسٹمنٹ کو پریکیور کر رہا ہے, جس میں پاکستان کے جو ہمارے ہارون اختر صاحب ہیں ان کی میٹنگ ہوئی ہے چائنیز منسٹر فار کانسٹر کے ساتھ, جس میں بائیلیٹرل اکنامک گروتھ کی بات ہوئی ہے, کوآپریشن کی, جس میں ایکسپورٹ پہ اسپیسیفکلی. اچھا عبداللہ ڈان صاحب, یہ بھی اس پہ چائنا نے کی آپ نے بات کی, تو یہ فرمائیے گا کہ ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ سی پیک 2 جو ہے وہ سی پیک 1 سے کچھ 10 گنا بڑا ہے, لاکھوں نوکریاں جو ہیں وہ بھی نکلیں گی, اور دوسرا یہ خبریں ہیں کہ چین جو ہے وہ عنقریب پاکستان میں $10 ارب کی انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے, اور خاص طور پہ کانکنی اور معدنیات جو ہے اس پہ جو کچھ ایم او یوز بھی پہلے سائن ہو چکے ہیں. تو ابھی اس سیگمنٹ سے پہلے جو آپ بتا بھی رہے تھے کہ 28 تاریخ کو چائنا کے ساتھ یہاں اسلام آباد میں جو کانفرنس بھی ہونے جا رہی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ واقع ہی چین کی سرمایہ کاری یہاں گیم چینجر ثابت ہوگی انشاءاللہ؟ بالکل. دیکھیں یہ 28 جنوری کو جناح کنونشن سینٹر میں پاکستان کی جو ٹریڈ منسٹری ہے, ٹی ڈیپ ہے, اور منسٹری آف کامرس ہے, پیٹرولیم منسٹری ہے, تقریباً 40 کے قریب چائنیز کمپنیز پاکستان میں آ رہی ہیں, اور یہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ ڈائریکٹ انویسٹر اور گورنمنٹ پورٹ فولیو کی میٹنگ ہے, اور یہ ایک بہت بڑا گیم چینجر ہے, کیونکہ دیکھیں بات ایم او یو سے آگے تک ہوتی جب ہم ادھر وزٹ کریں یا وہ لوگ ادھر آئیں. تو 28 تاریخ کو یہ جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے گورنمنٹ بہاف پہ, یہ گیم چینجر ہوگی, کیونکہ ریئل معنوں میں جو انویسٹمنٹ آتی ہے اس میں جب کمپنیز انڈیجینیسلی انٹرسٹ لیتی ہیں اس سے کافی چیزیں ہوتی ہیں. اس میں آپ کو بتا دیں کچھ کمپنیز ایسی ہیں جو کہ ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہے, مائننگ کے شعبے میں, کچھ ایسی کمپنیز ہیں جو کہ ایکسپلوریشن کے شعبے میں ہیں, اور کچھ ایسی کمپنیز ہیں جو کہ فیسیلیٹیٹرز ہیں. تو یہ بڑا ایک گیم چینجر سینیریو ہے اس وقت گلوبل ٹرینڈ میں, جس وقت پوری دنیا, پاکستان آپ دیکھیں امریکہ کے ساتھ, کینیڈا کے ساتھ, سعودی عرب کے ساتھ, ٹرکی کے ساتھ, جاپان, فرانس, آسٹریلیا, تو اس وقت جو ہمارا آنے والا اپریل میں فیوچر منرل فورم 26 ہے, تو یہ بیسیکلی اسی کی پریپریشن ہے. اور پچھلے 1 سال میں آپ نے دیکھا ہے کہ بہت زیادہ گورنمنٹ براڈر لیول پہ ان مائننگ فرم کے ساتھ کام کر رہی ہے. ہمارے لوکل جو اسمال اسکیل سے لے کے لارج اسکیل مائننگ کمپنیز ہیں وہ بہت زیادہ متحرک ہو گئی ہوئی ہیں, ہر ڈپارٹمنٹ جو ہے اس پہ بہت زیادہ کام کر رہا ہے. تو یہ جو بارڈر لیول پر اب کام کر رہی ہے ان مائننگ کمپنیز کے ساتھ, اور پاکستان, برطانیہ, کینیڈا, انڈونیشیا جو ہے اس حوالے سے معاہدے بھی پاکستان کامیاب ہو رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا عبداللہ حنان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور ہمیں بتا رہے تھے کہ آنے والے ٹائم میں جس طرح سے پاکستان تیل اور گیس کے ذخیرے نکال رہا ہے, اس سے پاکستان کو آنے والے ٹائم میں پاکستان کی معیشت کو خاصا فائدہ ہوگا. ناظرین اسی کے ساتھ پروگرام سے دیجیے ہمیں اجازت, کل پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.